अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, अर्ज़ फ़लस्तीन दुनिया के 3 बड़े मज़ाहब इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत के लिए यकसा मुतबर्रक और अहमियत की हामिल है। यहूदियों के लिए फ़लस्तीन इसलिए मुक़द्दस है क्योंकि यहाँ उनके दूसरे हैकल सुलेमानी की बाक़ियात हैं। ईसाईयत के लिए इसलिए मुक़द्दस है क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत अर्ज़ फ़लस्तीन में ही हुई। और मुसलमानों के लिए इसलिए मुक़द्दस है क्योंकि यहाँ मुसलमानों का किबला अव्वल है, और इसलिए भी कि यरूशलेम में हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज पर जाने से पहले तमाम अंबिया किराम की इमामत फरमाई। दोस्तों, यहूदी कौम अल्लाह ताला की सबसे चहेती कौम रही है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से ये कौम अल्लाह के ख़ास इनाम व इकराम की हकदार रही, और इस कौम पर अल्लाह ताला ने मनोसलवा यानी आसमानी रिज़्क़ तक उतारा। और दुनिया में जितने भी नबी और रसूल अल्लाह ताला ने लोगों की इस्लाह के लिए भेजे, उनको बनी इसराइल में ही भेजा। लेकिन ये कौम अल्लाह की नाफरमानी में भी आगे रही और मुख्तलिफ अंबिया किराम के दौर में अल्लाह के रास्ते से भटक कर सरकशी में मुब्तला हो जाती। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की सरकशी को देखते हुए फरीज़ा इमामत बनी इसराइल से बनी इस्माइल में मुंतकिल किया, और वो नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो बनी इस्माइल से हैं। और बनी इसराइल को ता क़यामत आजमाइश में मुब्तला कर दिया कि दुनिया में किसी जगह उनका ठिकाना ना होगा। और तारीख़ बताती है कि यहूदियों को 2 बार यरूशलेम से ज़लील व रुस्वा करके निकाल दिया गया, और 2 बार हैकल सुलेमानी को ज़मीन बोस कर दिया गया। और फिर कई सदियों तक यहूदी पूरी दुनिया में तितर बितर होकर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए। और फिर 19वीं सदी में एक लिबरल शैतान सिर्फ यहूदी थियोडोर हर्ज़ल ने इंतहाई चालाकी से अर्ज़ फ़लस्तीन पर एक ऐसी सहूनी रियासत इसराइल की बुनियाद रखी, और आहिस्ता आहिस्ता ये सहूनी तहरीक, जिसको ज़ायनिज़्म भी कहा जाता है, पूरे फ़लस्तीन पर काबिज़ हो गई और अपनी एक नाजायज़ रियासत इसराइल का ऐलान कर दिया, जिसको पूरी मगरबी दुनिया और सुपर पावर्स की फुल सपोर्ट हासिल थी। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इसराइल में एक यहूदी फ़िरका ऐसा भी है जो ज़ायनिज़्म और इसराइल के सख्त खिलाफ है, और ज़ायनिज़्म और स्टेट ऑफ इसराइल से नफ़रत करता है, और फ़लस्तीन को उनका हक दिलाने के लिए और उनकी आज़ादी के लिए उनके शाना बशाना खड़ा हो जाता है, और दोबारा फ़लस्तीन में उस्मानी खिलाफत के कायम होने के लिए भी दुआ करता है। दोस्तों, ये यहूदी कौन हैं और वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, और इसराइली हुकूमत इनसे किस कदर खौफज़दा है, इसकी दिलचस्प हकीकत आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम ज़रूर कर लीजिएगा, और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, इस यहूदी फ़िरके का नाम है अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स, और इनको इसराइल में हरीदी भी कहा जाता है। दोस्तों, ये यहूदी फ़िरका शदीद कट्टर मजहबी अकायद का मालिक है और तौरात की तालीमात पर 100% ज़िंदगी गुजारने और अमल करने की कोशिश में रहता है। ये लोग स्याह लंबे कोट और सर पर स्याह हैट पहनते हैं, और कलमों के बालों को लंबा करके उनको छल्लों की शक्ल देते हैं। ये हुलिया ज़्यादातर अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स यहूदी इख्तियार करते हैं, और अगर घर पर मौजूद हों तो सर पर एक छोटी गोल टोपी हर वक्त पहन कर रखते हैं, और तौरात और ज़बूर में मौजूद अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करने की पूरी कोशिश करते हैं, और शरीयत मूसवी के मुताबिक घर की ख़वातीन का पर्दा भी रखते हैं, और इनके मर्द हजरात किसी भी गैर महरम औरत के साथ बैठना भी पसंद नहीं करते। दोस्तों, इन अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स यहूदियों का मानना है कि तौरात और बाकी किताबों में अल्लाह ताला ने यहूदियों को एग्जाइल यानी जलावतनी में रहने का हुक्म दिया है, हत्ता कि उनका मसीहा दुनिया में ज़ाहिर ना हो जाए, और उनका वही मसीहा उनके लिए इसराइल की रियासत को बनाएगा। लेकिन जब तक वो मसीहा, जिसको हम दज्जाल कहते हैं, ना आ जाए,
تمام یہودی جلاوطنی کی زندگی گزارنے کے ہی پابند ہیں، جیسا کہ ان کے رب نے تورات اور زبور میں حکم دیا ہے، اور ان کے مطابق زائنزم حقیقت میں جودازم کا قتل ہے، اور زائنزم کے ذریعے جودازم کے مذہبی عقائد کو پامال کر کے اسرائیل کی ناجائز ریاست کو قائم کیا گیا ہے، اور الٹرا آرتھوڈاکس یہودی زائنزم اور اسٹیٹ آف اسرائیل دونوں کے سخت مخالف ہیں اور اسرائیل میں مسلمانوں کے حق کے لیے آواز بھی اٹھاتے ہیں۔ دوستو، اگر بنی اسرائیل پر نازل ہوئی الہامی کتاب زبور کا مطالعہ کیا جائے تو اس کے چیپٹر نمبر 106 میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی سرکشی کو دیکھتے ہوئے ان کو تا قیامت جلا وطن رہنے کی خبر دی ہے۔ اللہ تعالیٰ زبور میں ارشاد فرماتے ہیں، اس لیے اللہ نے قسم ظاہر کرنے کے لیے مخالفت کی تاکہ ان کو صحراؤں میں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دے اور ان کی نسلوں کو دوسری قوموں میں ذلیل و خوار کرے اور ان کو ملک در ملک تتر بتر کر دے۔ اور پھر اللہ نے زبور میں اپنا کیا وعدہ پورا کیا اور تاریخ نے یہ ثابت کیا کہ 2 بار یہودیوں کو یروشلم سے ذلیل و رسوا کر کے جلا وطن کر دیا گیا۔ ایک بار عراق کے بادشاہ بخت نصر نے ہیکل سلیمانی کو گرایا اور دوسری بار رومی بادشاہ ٹائٹس نے ہیکل سلیمانی کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور لاکھوں یہودیوں کو قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے گیا۔ دوستو، صرف زبور ہی نہیں بلکہ جودازم کی دوسری مذہبی کتابوں مثلا تورات، ڈیوٹرونومی، جرمیہ اور عیسیہ میں بھی ایسے ہی حوالے ملتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو جلا وطن رہنے کی آزمائش صادر کی ہے۔ الٹرا آرتھوڈاکس یہودی انہی اللہ کے پیغامات پر عمل کرتے ہوئے خود کو تب تک جلا وطنی میں رہنے پر پابند کیے ہوئے ہیں جب تک ان کا مسیحا دجال رونما نہیں ہو جاتا، اور اسی عقیدے پر یہ لوگ اسرائیل کو ایک ناجائز ریاست بھی مانتے ہیں اور صہیونی سوچ کو اپنے مذہبی عقائد میں ایک کفریہ سوچ بھی مانتے ہیں۔ یہ الٹرا آرتھوڈاکس پورے فلسطین میں مسلمانوں کی حکومت کو دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں اور خلافت عثمانیہ کو دوبارہ فلسطین میں لانے کے لیے خواہش مند ہے، کیونکہ ان کے مطابق جب تک خلافت عثمانیہ کا دور تھا تب تک ان کو ہر طرح کی مذہبی آزادی بھی حاصل تھی اور وہ لوگ محفوظ بھی تھے۔ مغرب نے ان پر شدید ظلم ڈھائے ہیں جن میں قابل ذکر ہولوکاسٹ ہے، اور اسی لیے اگر آپ گوگل پر سرچ کریں تو یہ لوگ فلسطینی مسلمانوں کے حق میں اور فلسطینی اور ترکی کے پرچموں کو ہاتھ میں اٹھائے نظر آئیں گے اور اسرائیل کے خلاف پلے کارڈز بھی اٹھاتے نظر آتے ہیں۔ دوستو، یہ الٹرا آرتھوڈاکس یہودی اس وقت اسٹیٹ آف اسرائیل کی حکومت کا درد سر بن چکے ہیں۔ ان کے عقائد کو دیکھتے ہوئے اسرائیلی حکومت نے ان کو دوسرے درجے کی شہریت دے رکھی ہے، جس کے مطابق نہ تو یہ لوگ اسرائیلی سیکیورٹی فورسز کو جوائن کر سکتے ہیں اور نہ ہی ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ اس وقت اسرائیل کی آبادی کا 12% الٹرا آرتھوڈاکس یہودیوں پر مشتمل ہے، کیونکہ یہ شدید مذہبی عقائد کے مالک ہیں اور فیملی پلاننگ پر یقین نہیں رکھتے اور کثرت سے اولاد پیدا کرنے پر یقین رکھتے ہیں۔ اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کے چیف کے بیان کے مطابق اگر یہ الٹرا آرتھوڈاکس یہودی اسی طرح اپنی آبادی کو بڑھاتے رہے تو آنے والی 2 دہائیوں تک ان کی تعداد پورے اسرائیل کی آبادی کا 40% ہو جائے گی، اور یہ الٹرا آرتھوڈاکس اسٹیٹ آف اسرائیل کے لیے پاکستان اور ایران سے بھی زیادہ خطرناک ہو جائیں گے۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔